बहादुर गंज में नदी कटाव का काम, यहाँ पर डिग्री कॉलेज की बिल्डिंग को बनाने का काम, यहाँ पर रोड और ख़ास तौर से तेरा घाट के पास जो रोड है, ऐसे बहुत से काम हैं। मुझे यकीन है कि तौसीफ आलम साहब उन तमाम चीज़ों को अपनी नुमाइंदगी के ज़रिए मुकम्मल करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ और मेरी ऐनी ख्वाहिश भी है और दुआ गो भी हूँ कि हमारे ये पाँचों रुकन असम्बली सिर्फ अपनी अपनी विधानसभा के मसाइल को नहीं उठाएंगे, बल्कि वो सीमांचल के इंसाफ की आवाज़ को भी बिहार की विधानसभा में बुलंद करेंगे। मुझे यकीन है कि हमारी लड़ाई जो सीमांचल के इंसाफ की है, ये हमारे पाँचों विधायक और रुकन असम्बली सीमांचल के इंसाफ को दिलाकर पूरी कोशिश करेंगे। यहाँ पर बहुत से मसाइल हैं, मुझे यकीन है कि इन लोगों की ये तमाम 5 लोग जब जाएंगे तो बिहार की विधानसभा में सीमांचल की आवाज़ उठेगी नहीं बल्कि गूंजेगी, और इतनी ऊंचाई से गूंजेगी कि सीमांचल की जनता के कानों तक भी पहुंचेगी। मैं शुक्रगुजार हूँ हमारे फैयाज साहब का, तौसीफ आलम साहब के बड़े भाई का, कि उन्होंने बड़ी मेहनत जस्तजू की। यहाँ पर भी बहादुरगंज में, ठाकुरगंज में मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। मैं तमाम बहादुरगंज के मजलिस के तमाम अराकीन का, सदर मोतमदीन का, मुहिबान मजलिस का शुक्रगुजार हूँ। हमारे मासूम भाई भी हैं, उन तमाम का जिसका मैं नाम नहीं ले रहा हूँ। मेरी आप तमाम से यही गुजारिश है कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को आपको मजबूत करना है। और साथ ही साथ मुझे बताया गया कि हमारे एक भाई हैं जो दिल्ली में है, टेलर है, और वो कोचा दामन की विधानसभा में अपनी दुकान को छोड़कर, अपना काम को छोड़कर, जिनका नाम है जफर आलम साहब, जो घासपारा पंचायत में है, वो एक टेलर का काम करते हैं और काम छोड़कर आए। ऐसे कई लोग हैं जिनको बुखार भी था और लोग उनसे कह रहे थे कि भाई आप आराम कर लो, तो जफर ने कहा कि भाई मैं जो तकालीफ से गुजरा हूँ, मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी औलाद वो तकालीफ से गुजरे। मैं ऐसे तमाम लोगों को जिनको मैंने जानता भी नहीं हूँ, जिनसे कभी मेरी मुलाकात नहीं हुई, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और उनकी इस कुर्बानी को सलाम करता हूँ। यकीनन ये हमारी इज्तिमाई मेहनत थी, जस्तजू थी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको कामयाबी से हमकिनार किया। और याद रखिए, कोई भी जमात इनफरादियत पर कामयाब नहीं हो सकती। अगर हम जिस मिशन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं कि सीमांचल और बिहार में गरीब और मजलूम अवाम से, मुसलमानों से इंसाफ होना चाहिए, तो इसमें इज्तिमाइयत को पैदा करना बहुत ज़रूरी है और सबकी जिम्मेदारी है। अख्तरुल ईमान साहब सदर भी हैं, अख्तरुल ईमान साहब विधायक भी हैं, तो अख्तरुल ईमान साहब की जिम्मेदारी यह है कि तमाम जिम्मेदारों को साथ लेकर चले, और तमाम जिम्मेदारों की जिम्मेदारी है कि वो अपने अमीर के ताबे रहकर आप जमात की वो कामयाबी से हमकिनार कराएं। और मजलिस की कामयाबी उसी वक्त मुमकिन है जब हम मुत्तहिद रहें। और मजलिस का ये ख्वाब ये है कि सीमांचल में इंसाफ हो, सीमांचल में बहार हो, सीमांचल की आवाम के जनतों पर इत्मीनान और सुकून नजर आए, यहाँ के मासूम बच्चों को स्कूल मिले, यहाँ पर सैलाब अगर आए तो 100 एकड़ की ज़मीन ना कटे। ये सब हमारी कोशिश अगर होगी तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर हमको कामयाबी अल्लाह सुब्हानहू व तआला अता करेगा। मैं आखिर में ये बात कहना जरूर समझता हूँ कि बहुत से लोग इस बात का इनको तकलीफ है और तनकीद कर रहे हैं कि असदुद्दीन ओवैसी दीन का सहारा लेता है। मैं लोगों से कहना चाह रहा हूँ कि किसी शायर ने अच्छा कहा था कि जलाली बादशाही हो या जमहूरियत का तमाशा हो, जुदा हो दीन से सियासत तो रह जाती है चंगेजी। मैं अपने दीन को हरगिज छोड़ने वाला नहीं हूँ, मैं अपने ईमान को छोड़ने वाला नहीं हूँ। तुम अगर ईमान लूटने की कोशिश कर रहे हो तो याद रखो तुम्हारी ये कोशिश नाकाम हो जाएगी। मुझे फ़ख्र है अपने दीन पर, और सबसे बड़ा फ़ख्र मुझे इस बात का है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हम तमाम को मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता। तो ये जो लोग बकवास लिखते हैं, बकवास कहते हैं, तुमको तुम्हारी सोच मुबारक। और याद रखिए कि भारत का संविधान हिंदुस्तान की दफ़ा 25 के तहत, 26 के तहत, 29 के तहत हर भारत के नागरिक को इस बात की इजाज़त देता है कि वो अपने अपने मज़हब पर चलें और उस मज़हब का प्रचार करें, उस मज़हब के मानने वालों के मान सम्मान के लिए काम करें, उनको इंसाफ दिलाएं। और ये भारत का संविधान जिसको बाबा साहब अम्बेडकर ने लिखा, उनको भी इज्जत से नवाजता है जो किसी भगवान को नहीं मानते। मगर याद रखो तुम्हारे उसूल तुमको मुबारक,
میں تمہارے اصول کو نہ تمہاری راہ کو دیکھنا پسند کرتا ہوں. جو راستہ ہم کو ہمارے بزرگوں نے سکھایا ہے انشاءاللہ تعالیٰ اسی راستے پر چلیں گے, انصاف حاصل کریں گے, اور مجھے یقین ہے اللہ کی ذات پر کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پر ضرور سیمانچل میں انصاف ہوگا. اور جو لوگ آج مجلس پر تنقید کر رہے ہیں, میں ان سے بھی کہہ رہا ہوں کہ واقف نہیں ہے جو لوگ سفر کے اصول سے سائے کی بھیک مانگ رہے ہیں ببود سے. ارے جاگ جاؤ, آ جاؤ مجلس میں, ابھی بھی تمہارے پاس وقت ہے, تم اور دھوکہ نہیں دے سکتے. سیمانچل میں مجلس کے 5 اراکین اسمبلی کی کامیابی اور مختلف سیمانچل کے اسمبلی حلقے جات میں 80 ہزار ووٹ حاصل کرنا, 50,000 ووٹ مجلس کو ملنا, وہ کیا کہتا ہے؟ جو گونگے اندھے اور بہرے ہیں سیاسی طور پر, میں ان سے کہہ رہا ہوں یہ ایک عوام کے ایک انقلاب کا آغاز ہے. اگر تم اس انقلاب کا ساتھ نہ بھی دو تب بھی یہ انقلاب کامیابی کے منزلوں کو چھو کر رہے گا انشاءاللہ تعالی. اب سیمانچل کی عوام جاگ چکی ہے. ایک ایک ووٹ جو پتنگ چھاپ پر پڑا ہے وہ اس لیے پڑا ہے کیونکہ ان کو بھروسہ ہے, اعتماد ہے, اور وہ جانتے ہیں کہ یہ ہماری لڑائی لڑنے والی پارٹی ہے اور یہ کبھی آپ کے مفاد پر سمجھوتا نہیں کرنے والی پارٹی ہے. تو خیر اگر وہ آئے نہ آئے انشاءاللہ تعالی ہم اپنے کاروان کو لے کر آگے بڑھتے رہیں گے. اور مجھے یقین ہے کہ ہمارے 5 ودھائک 5 MLA بہار کے اسمبلی میں انشاءاللہ تعالی اپنے اپنے ویدھان سبھا کے ساتھ ساتھ غریب اور مظلوم عوام کی آواز کو اٹھائیں گے. اور میں آپ سے وعدہ کیا ہوں کہ 3 مہینے اور 6 مہینے کے درمیان میں یہاں پر آتا رہوں گا انشاءاللہ تعالی. میں ضرور یہاں پر آؤں گا, ملاقات کرتے رہوں گا. ہمارے MLAs کو اراکین اسمبلی سے ملاقات بھی ہوگی, ان سے بھی پوچھوں گا. اور جیسا کہ میں نے کل یہ کہا ہے کہ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارے جو رکن اسمبلی ہے وہ کم سے کم ہفتے میں 2 دن اپنی اپنی ویدھان سبھا میں یہاں کی جنتا سے ملاقات کرنے کا انتظام کریں, ان سے ملاقات کریں, ان سے بات کریں اور سنیں ان کی تکلیف کیا ہے. ظاہر ہے اگر کوئی کام لے کر آتا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ اس کا کام ہو جائے گا, مگر کم سے کم اس غریب کو اس بات کا اطمینان تو ہوگا کہ میں آیا تھا جس شخص سے ملاقات کرنے, جس کو میں نے اپنا ووٹ دیا, میں نے اپنا غم اپنی تکلیف اس کو سنا دیا. تو کم سے کم اتنا اطمینان تو ہم کو اس کو ملے گا کہ میں جس کو سمجھتا تھا, جس کو چاہتا تھا, میں اس سے ملاقات کر کے آیا ہوں. اگر ہم کوشش کریں گے تو ناممکن کام بھی ممکن ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور اللہ کام کرانے والا ہے. اور میں آپ کو اطمینان دلا رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی لوگ, میڈیا کے لوگ سوال کرتے ہیں کہ بھائی کیا ہے, پچھلے بار آپ کے 4 ودھائک چلے گئے تھے. میں ان کو یہی جواب دیتا ہوں کہ اب کی بار جو 5 دوبارہ ہمارے ودھائک اسی ویدھان سبھا سے, اسی کانسٹیٹوئنسی سے, حلقے سے کامیاب ہوئے ہیں. جنتا نے ساری دنیا کو جواب دے دیا کہ ہم نے پتنگ چھاپ کو ووٹ دیا تھا, انفرادیت کو ووٹ نہیں دیا تھا. تو یہ پتنگ چھاپ آپ کی پارٹی ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم آگے بھی آگے بڑھیں گے. ہماری جو کمزوریاں ہیں اس کو دور کریں گے. ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں انشاءاللہ اس کو نہیں دہرانے کی کوشش کریں گے. تو آپ تمام سے میری اپیل ہے کہ آپ نے ایک اتحاد کا بہترین ثبوت دیا. یقیناً اس سرزمین پر بسنے والے سرجا پوری بھی ہیں, ہمارے شیرشاہ وادی بھی ہیں, کلہیا بھی ہیں, شیخ ہیں, انصاری ہیں, نائی ہیں, دلت سماج کے لوگ ہیں, ہمارے ہندو بھائی ہیں, سب ہیں. میں ان سے بھی اپیل کر رہا ہوں کہ اب چناؤ ہو چکا ہے, اب سیاست مت کریے. آئیے ہم بہادر گنج کو اور سیمانچل کو ایک مثالی علاقہ بنائے, نہ صرف بہار کا بلکہ پورے ہندوستان کا. آپ تمام کا بہت شکریہ کہ آج آپ یہاں پر آئے. اور جتنے مجلس کے ذمہ دار ہیں جس کا میں نام نہیں لے سکا, میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں. اور انشاءاللہ تعالی ہماری لڑائی جاری رہے گی. اور یہ تمام جو کام رکے ہوئے ہیں مجھے یقین ہے کہ ایک بات تجربے کار اور ہمارے توصیف عالم صاحب انشاءاللہ تعالی اس کو پورا کرائیں گے. بڑی محنتیں آپ تمام نے کی, بہت جستجو آپ نے کی. میں آپ کا کیسے شکریہ ادا کر سکوں. ہم صرف اللہ سے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم کو دین اور دنیا میں اللہ ہم کو کامیاب اور کامران کر دے. اور اللہ ہم کو اس بات کی توفیق دے کہ جو بھروسہ آپ ہم پر قائم کیے ہم اس کو پورا کرنے میں کامیاب ہو جائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.